अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान उस्मान शाहिद। रमज़ान का मुक़द्दस महीना जो है वो जारी है और हम देखते हैं कि पूरी मुस्लिम दुनिया जो है वो इसकी फ़ज़ीलतें समेट रही है। जबकि उधर फ़लस्तीनी जो हैं इस वक़्त गज़ा के अंदर हम देखते हैं कि रमज़ान की बरकतें तो समेट ही रहे हैं, लेकिन साथ-साथ अपना मलबा भी समेट रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद उनका रिज़ॉल्व, उनका वेलर जो है, अज़म जो है, वो हम देखते हैं कि वो गैर मुतज़लज़ल है। आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ अपना प्लान ऑफ एक्शन लेके आए हैं, जो उन्होंने इंपीरियलिस्ट माइंडसेट के साथ पूरी दुनिया के सामने रखा है गुज़िश्ता 2 हफ्ते पहले, और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अरब समिट जो लास्ट वीक अभी 4 तारीख को मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा में हुआ, उसके की टेक अवेज क्या हैं, हम उस पर भी नजर डालेंगे। जबकि तेल अवीव के अंदर बैठी नेतन्याहू की जो हुकूमत है वो क्या सोच रही है। तो आज का हमारा बड़ा क्वेश्चन ये है कि डोनाल्ड ट्रंप मिडल ईस्ट के अंदर अपने इत्तेहादियों सऊदी अरेबिया, यूएई, जॉर्डन, इजिप्ट और कतर, और दूसरी तरफ अपने की स्ट्रेटेजिक अलाई रीजन के अंदर इजराइल, उसके दरमियान स्टक हो गए हैं। दोनों डोनाल्ड ट्रंप के लिए स्ट्रेटेजिक वैल्यू रखते हैं, इंतहाई इंपॉर्टेंट है, लेकिन दोनों गजा के क्राइसिस के हवाले से मुख्तलिफ आरा रखते हैं। दोनों इस क्राइसिस को रिकंस्ट्रक्शन, रिहेबिलिटेशन के अमल को डिफरेंट तरीके से मैनेज करना चाहते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप के पास मुमकिना तौर पे कौन सी ऑप्शन रह जाती है जिसे वो डाउन द लाइन एग्जॉस्ट करेंगे। लेकिन उससे पहले हम इस वक्त ग्राउंड रियलिटी जो है एक नज़र उस पर भी डाल लेते हैं। गजा की सिचुएशन को अगर हम इस वक्त नेविगेट करें तो सूरत हाल नो डाउट वहाँ के ऊपर बमबारी नहीं हो रही, वहाँ पे उस लेवल की मैस एक्सटर्मिनेशन तो नहीं हो रही, लेकिन वहाँ पे भूख को अब भी हथियार के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। यकम रमज़ान से लेके 10 रमज़ान तक 10 दिन हो गए हैं जब मुसलसल, तब से लेके अब तक मुसलसल ब्लॉकेट किया गया है वहाँ पे ह्यूमैनिटेरियन एड का, और किसी भी तरह की वहाँ पे खुराक और इमदाद को अंदर नहीं जाने दिया जा रहा। UNRWA के चीफ का कहना है कि ये सूरत हाल एक ब्रीडिंग ग्राउंड बन सकती है जिसमें वहाँ की नौजवान नस्ल जो है वो एक्सप्लॉइट और एक्सट्रीमिज्म की तरफ उसको धकेला जा सकता है इस सिनेरियो के अंदर। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इजराइल जो है, वहाँ की हुकूमत जो है गजा के हवाले से जो जारी नेगोशिएशन है, जो कि सेकंड फेज है इस वक्त वहाँ पे सीज फायर का, उसको रोकने के लिए कोशिश कर रही है। वो उसे मटेरियलाइज नहीं करना चाहती। इसकी बड़ी रीजन बेन गवीर वहाँ पे इस्तीफा दे चुके हैं, जो कि नेशनल सिक्योरिटी के मिनिस्टर थे, और वो और तमाम राइट विंग वहाँ के ऊपर अंडर प्रेशर लेके आ रहा है तेल अवीव के अंदर नेतन्याहू को कि आप इस मुआहदे को ख़त्म करें और जंग को जारी करें। नेतन्याहू ने इस वक्त मौजूदा वहाँ के ऊपर जो आर्मी चीफ को लगाया है वो कह रहा है कि 2025 जंग का साल है, और दूसरी तरफ स्मोट्रिच जो वहाँ के ऊपर फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो कहते नजर आते हैं कि अगर सेकंड फेज के अंदर परमानेंट सीज फायर की तरफ इजराइल गया तो वो नेतन्याहू की गवर्नमेंट को कनेसेट के अंदर, जो कि वहां की पार्लियामेंट है, उसमें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू गिरा देंगे। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर सीज फायर जो है वो मुमकिना तौर पे इज नॉट इन द पिक्चर। हम देखते हैं वहां के ऊपर कि हमास इस वक्त मुकम्मल तौर के ऊपर रिलाई कर रही है। अरब समिट का जो डिक्लेरेशन आया उसमें उसने मुकम्मल तौर के ऊपर उनको राइट दे दिया है कि वो जो भी फैसला करें, हमास, अल-फतह और अल-अक्सा ब्रिगेड जो है उसे अबाइड बाय करेंगे। तो 4 फरवरी के होने वाले इजलास की कुछ की टेक अवेज, सबसे बड़ा की टेक अवेज ये है कि उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की उस एब्सर्ड प्रपोजिशन जो है उसको मुकम्मल तौर के ऊपर आउटराइटली रिजेक्ट कर दिया है कि फोर्सफुली डिस्प्लेस नहीं किया जाएगा 2.3 मिलियन फलस्तीनियों को। यहाँ पे नाजरीन मैं आपको दोबारा से रिमाइंड कराता जाऊं कि डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि फोर्सफुली उन्हें यहाँ से एक्सपल्जन उनकी की जाए और 10 लाख से ज्यादा फलस्तीनी जो हैं उनको धकेल दिया जाए सनाई के इलाके के अंदर, जो कि मिस्र के बॉर्डर के साथ लगता है, ताकि वहां के ऊपर उन्हें वक्ती तौर के ऊपर या बाद में परमानेंटली जो है आबाद किया जाए। जबकि मगरबी किनारे के जो फलस्तीनी हैं उनको धकेल दिया जाए जॉर्डन की तरफ है, जबकि जॉर्डन और मिस्र इस प्लान को मुकम्मल तौर के ऊपर रिजेक्ट कर चुके हैं। तो की टेकअवेज की हम बात कर रहे थे, उसमें दूसरा की टेकअवेज इस रोड मैप का ये है कि रिकंस्ट्रक्शन से पहले रिहेबिलिटेशन का प्रोसेस स्टार्ट किया जाएगा, लेकिन उसके लिए चंद शराइत रखी गई हैं, जिसमें मुकम्मल सीज फायर की बात की गई है, इजरायली ट्रूप्स की विड्रॉल की बात की गई है वहां से, और 2 स्टेट सोल्यूशन, जो कि हम देखते हैं कि इजराइल के बाद अमेरिका भी जो है उससे पीछे हटता नजर आता है, उसको दोबारा से एम्फेटिकली एम्फसाइज किया गया है
اس مشترکہ اعلامیے سے قبل مصر پوری دنیا کو بتا چکا ہے کہ تمام غزہ کے اسٹیک ہولڈر جو اسپیشلی حماس اور الاقصی بریگیڈ ان سے پوچھا گیا تھا، ان کی رائے لی گئی تھی، وہ they were on board in the first place۔ اس کے بعد یہ مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا۔ اس مشترکہ اعلامیے کے ایک کی ٹیک اوے کہتا ہے کہ ریہیبلیٹیشن اور ریفارمز کے پروسیس کو اوورسی کرنے کے لیے غزہ کے اندر حکومت فلسطینی اتھارٹی کو منتقل کر دی جائے گی، جو اس وقت مغربی کنارے کا کنٹرول سنبھالے ہوئے ہے۔ لیکن اس آئیڈیا کو، اس پلان کو مکمل طور پہ تل ابیب نے ریجیکٹ کر دیا ہے کہ فلسطینی اتھارٹی کو کسی صورت بھی غزہ کا کنٹرول سنبھالنے نہیں دیا جائے گا۔ دوسری طرف ایجپٹ اور جارڈن کا ماننا یہ ہے کہ وہ فلسطینی نوجوانوں پر مشتمل ایک ایسی فورس بنائیں گے جسے ٹرین کیا جائے گا کہ وہ بارڈر ایریاز کو مینج کر سکے۔ حماس نے اور الفتح نے اس طرح کی کسی پرپوزیشن کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ اگر یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے نیچے کوئی بھی ایسا فریم ورک بنایا جاتا ہے کہ پیس کیپنگ مشنز کو وہاں پہ ڈپلوائے کیا جائے گا، تو وہ اسے غیر ملکی فوج کے طور پہ دیکھیں گے اور اس کے سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ 91 صفحات پر مشتمل یہ کمپریہنسو روڈ میپ ریہیبلیٹیشن اور ریکنسٹرکشن سے متعلق انتہائی پریکٹیکل جو ہے وہ بات کرتا ہے۔ اس کے تحت $53 بلین کی خطیر رقم بلڈ کرنے کے لیے استعمال کی جائے گی۔ ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں، اس وقت تقریباً 42 لاکھ ملین ٹن وہاں کے اوپر اس وقت ربل ہے، جس کو اٹھانے میں کم سے کم 5 سال کا لمبا عرصہ لگے گا۔ اور 3 ڈفرنٹ فیزز پر مشتمل یہ روڈ میپ بتاتا ہے کہ 6 مہینے فرسٹ فیز کو لگیں گے، جس میں $6 بلین خرچ کیے جائیں گے۔ سیکنڈ فیز 2.5 سال پہ مشتمل ہوگا، جس میں $30 ارب خرچ کیے جائیں گے ریہیبلیٹیشن کے لیے اور ریکنسٹرکشن کے لیے۔ اور تھرڈ فیز جو ہے 1.5 سال پر مشتمل ہوگا، جس پر $20 ارب جو ہے خرچ کیے جائیں گے۔ اور اس حوالے سے مصر کا کہنا ہے کہ ان قریب جو وہ پوری دنیا کے اندر تمام ملکوں کو انوائٹ کریں گے کہ وہ ایک انٹرنیشنل ڈونر کانفرنس جس کو وہ ہوسٹ کرے گا، مصر اس میں آئیں اور اوپن بیڈنگ کے اندر پلیج کریں کہ وہ اگر وہ غزہ کے کرائسس کو سنجیدہ سمجھتے ہیں تو اس کے اندر آ کے اپنا جو بٹ ہے اپنی کنٹریبیوشن کریں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے سٹیج جس کی ہم نے پہلے بات کی تھی کویسچن کے اندر کہ ڈونلڈ ٹرمپ یہاں پہ کیا چاہتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ آرٹ آف دا ڈیل اپنی کتاب میں کیٹیگوریکل اس چیز کو مینشن کرتے ہیں کہ ٹرانزیکشن ریلیشن شپ کے اندر میکسملسٹ پوزیشن اپنانی چاہیے کہ دشمن کو دیوار کے ساتھ اس حد تک لگا دیا جائے کہ وہ آپ کو لیوریج دینے پہ مجبور ہو اور نیگوشیٹنگ ٹرمز کی طرف آ جائے۔ یہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ اس چیز کو کیٹیگوریکلی بتا چکے ہوئے ہیں کہ میں کسی صورت میں بھی آن گراؤنڈ ٹروپس کو نہیں اتاروں گا، تو وہ رول آؤٹ کر چکے ہوئے ہیں یہاں کے اوپر کسی بھی طرح کی فوجی پیش قدمی۔ ایسی صورتحال کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بڑا مشکل ہے کہ ایک طرف اسرائیل جو ہے اس غزہ کے اندر فورسفلی ایکسپلژن کا منصوبہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کا ہے اس کو انڈورس کر رہا ہے، جبکہ دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ کے اسٹریٹجک پارٹنر ریجن کے اندر جس میں سعودی عربیہ سر فہرست ہے، وہ اس عرب سمٹ کے اندر مشترکہ اعلامیہ پڑھتا نظر آتا ہے جس میں ڈونلڈ ٹرمپ کے اس پلان آف ایکشن کو مکمل طور کے اوپر ریجیکٹ کر دیا گیا ہے۔ اور ساتھ ہی سعودی عربیہ آج یوکرین اور رشیا کے مذاکرات کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں وہاں پہ یوکرینین وفد بھی موجود ہے، وہاں پہ امریکہ کے مارکو روبیو بھی اور وہاں پہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بھی موجود ہیں۔ تو میرے خیال میں ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بڑی ڈیلیکیٹ سچویشن ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا اصل مدعا یہاں کے اوپر یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ غزہ کے کرائسس کو ایک ڈفرنٹ طریقے سے دیکھتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ واٹر فرنٹ پراپرٹی کے طور کے اوپر اسے دیکھتے ہیں اور ریئل اسٹیٹ کے ڈفرنٹ جو اپنا وہاں کے اوپر موگلز ہیں ان کے تھرو یہاں پہ ریکنسٹرکشن کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے وہ زبردستی انخلا چاہتے ہیں فلسطینیوں کا، اور اس کے لیے مصر پہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ وہ وہاں کے اوپر ملین سے اوپر لوگوں کو ایڈجسٹ کرے، اور جارڈن کے ساتھ بھی کم و بیش یہی صورتحال ہے۔ ایسی صورت میں ڈونلڈ ٹرمپ اپنے عرب اتحادی جس میں سعودی عربیہ بھی شامل ہے اس پلان آف ایکشن کے اگینسٹ ہیں جو انہوں نے 4 فروری کو ہم دیکھتے ہیں کائرو کے اندر دنیا کے سامنے رکھا ہے، اور جس میں ریجیکٹ کر دیا گیا مکمل طور کے اوپر اس امپیریلسٹ مائنڈ سیٹ کو جس کے تحت فلسطینیوں کا انخلا کی بات کی جا رہی ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں تل ابیب کے اندر موجودہ گورنمنٹ جس کے بڑے قریب تصور کیے جاتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے جو داماد ہیں جیرڈ کوشنر، جو لاسٹ ٹرم کے اندر یہاں کے اوپر پورے مڈل ایسٹ کے معاملات کو اوورسی کرتے تھے، وہ ڈیفرنٹ پالیسی رکھتے ہیں فلسطینی کرائسس کے حوالے سے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کو دونوں اتحادیوں کے درمیان بیلنس کو، جو ڈیلیکیٹ بیلنس ہے، اس کو مینج کرنے کے لیے کس طریقے کی اسٹریٹجی اپنانا پڑے گی، میرے خیال میں آنے والے دن کے اندر یہ چیز زیادہ واضح ہو جائے گی۔ تھینک یو۔